हो गया? ये क्या हो गया? ये उम्र बच्चा के रखी थी, चाहे बरसों तलक वो आके ना मिले, हमको लाखों हजारों से होंगे लेकिन बेवफाओं से भी, बेवफाओं से भी, बेवफाओं से भी तो प्यार ही होता है। यार ऐसा भी हो, यार वैसा भी हो, यार जैसा भी हो वो यार ही होता है। यार तो यार होता। हेलो व्यूवर, इस ड्रामा सीरियल ए इश्क के जुनून के अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स ऐमन के साथ रहीम के भाई ने बहुत ज़्यादती कर दिया और इसकी वजह से वो मरते मरते बच गई। व्यूवर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि रहीम अपने भाई का बात नहीं मानेगा और वो वक्त पर अस्पताल को कॉल करेगा और बोलेगा कि यहाँ पर इमरजेंसी है और इस वजह से ऐमन बहुत जल्द अस्पताल पहुँच जाएगी और वहाँ पर इसका इलाज ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाएगी और वो बच जाएगी। व्यूवर्स आप देखेंगे कि रहीम अपने भाई को कहेगा कि तुमने बहुत बड़ी गलती की, इसका सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगा, तुमने किसी की जान ली है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि पुलिस आएंगे और पुलिस से बचने के लिए रहीम की माँ रहीम को कहेगी तुम अपने भाई को बचाओ और एक झूठ बोल दो। व्यूअर्स आप देखेंगे वो झूठ नहीं बोलेगा और वो कहेगा कि नहीं ऐसा नहीं है, इसका कातिल ये है और इस वजह से व्यूअर्स आप देखेंगे इसको सज़ा भी मिलेगी। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, क्या उसको सज़ा मिलना चाहिए या नहीं? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बाद से इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंजा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंजा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंजा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंजा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुट कर इस दुश्मनी के पेशे के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो इसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंजा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूवर्स क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंजा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत
कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंज़ा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंज़ा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंज़ा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंज़ा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुट कर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो इसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंज़ा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूअर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंज़ा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं? कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंज़ा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूअर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूअर्स, इसके आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंज़ा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंज़ा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंज़ा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंज़ा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंज़ा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुट कर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो इसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंज़ा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूअर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंज़ा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं? कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंज़ा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूअर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूअर्स, इसके आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंज़ा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंज़ा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंज़ा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंज़ा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो।
خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے جو ایک دلکش اور پر اعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے جو ایک دلکش اور پر اعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز، کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंजा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंजा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंजा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंजा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुटकर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो उसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंजा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूवर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंजा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंजा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंजा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंजा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंजा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुटकर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो उसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंजा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूवर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंजा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत
کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے، جو ایک دلکش اور پر اعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے، اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے، جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز، کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے، جو ایک دلکش اور پر اعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے، اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے، جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز، کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے، جو ایک دلکش اور پر اعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے، اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔
خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے جو ایک دلکش اور پراعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، اس کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے جو ایک دلکش اور پراعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंजा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंजा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंजा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंजा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुट कर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो इसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंजा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूवर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंजा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है। ताहम इनके ख़ानदानों की पुरानी दुश्मनी और तल्ख़ तारीख़ के बायस इनके दरमियान कोई भी ताल्लुक़ ममनू है। तनाव के बावजूद किंजा और दानिश तकरीब के दौरान एक दूसरे की तरफ चोरी चोरी देखते रहते हैं। वो मुख्तसर तरतीब गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि इनके दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। जब शाम का अख्तिताम होता है तो किंजा की माँ नसरत से एक तरफ ले जाकर सख्ती से दानिश से दूर रहने की तनबीह करती है और किंजा को इसकी माँ बोलती है कि दानिश के साथ मिलना जुलना बंद करो, इसकी तरफ देखना भी बंद करो। ख़ानदान के ख़िलाफ़ ख़ानदान की दुश्मनी का हवाला देते हुए किंजा अपने ख़ानदान की पाबंदियों से गुट कर इस दुश्मनी के पेची के वजूहात पर सवाल करना शुरू कर देती है। वो सोचने लगती है कि क्या कहानी में कुछ और भी है जो इसे नहीं बताया गया। इसके अख्तिताम किंजा और दानिश के एक खुफिया तवील निगाहों के तबादले के साथ होता है, जो ममनुआ मोहब्बत का इशारा देते हुए जो आने वाले हैं। व्यूवर्स, क्या आप चाहते हैं कि दानिश और किंजा हाशमी के ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के हवाले से और भी मैं वीडियोस बनाऊं कि आप पसंद करना चाहेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ न्यू ड्रामा सीरियल दर्द इश्क के पहले एपिसोड के हवाले से बात करूंगा। व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दर्द इश्क एक न्यू ड्रामा सीरियल है जिसमें किंजा हाशमी और दानिश तैमूर रोल अदा कर रहे हैं। व्यूवर, मैं आपको इसकी कहानी का शॉर्टकट में रिव्यू देता हूँ। व्यूवर्स, इसका आगाज़ एक अजीम ख़ानदान की तकरीब से होता है जो अमीर और बाअसर ख़ानदान के हवेली में मुनक़िद हो रही है। किंजा हाशमी एक खूबसूरत और मजबूत इरादे वाली नौजवान औरत कई साल बाद अपने कज़न दानिश तैमूर से दोबारा मिलती है, जो एक दिलकश और पुरएतिमाद नौजवान है। जब उनकी नज़रें मिलती है तो ये वाज़ी है कि इनके दरमियान एक नाकाबिल इनकार कशिश है।
تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے، اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے، جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز، کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، قصے کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے، جو ایک دلکش اور پراعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھتے رہتے ہیں۔ وہ مختصر ترتیب گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہ ظاہر ہے کہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے۔ جب شام کا اختتام ہوتا ہے تو کنزا کی ماں نصرت سے ایک طرف لے جا کر سختی سے دانش سے دور رہنے کی تنبیہ کرتی ہے، اور کنزا کو اس کی ماں بولتی ہے کہ دانش کے ساتھ ملنا جلنا بند کرو، اس کی طرف دیکھنا بھی بند کرو۔ خاندان کے خلاف خاندان کی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کنزا اپنے خاندان کی پابندیوں سے گٹ کر اس دشمنی کے پیچھے کی وجوہات پر سوال کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ کیا کہانی میں کچھ اور بھی ہے جو اسے نہیں بتایا گیا۔ اس کے اختتام کنزا اور دانش کے ایک خفیہ طویل نگاہوں کے تبادلے کے ساتھ ہوتا ہے، جو ممنوعہ محبت کا اشارہ دیتے ہوئے جو آنے والے ہیں۔ ویورز، کیا آپ چاہتے ہیں کہ دانش اور کنزا ہاشمی کے ڈرامہ سیریل درد عشق کے حوالے سے اور بھی میں ویڈیوز بناؤں کہ آپ پسند کرنا چاہیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو ڈرامہ سیریل درد عشق کے پہلے ایپیسوڈ کے حوالے سے بات کروں گا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل درد عشق ایک نیو ڈرامہ سیریل ہے جس میں کنزا ہاشمی اور دانش تیمور رول ادا کر رہے ہیں۔ ویور، میں آپ کو اس کی کہانی کا شارٹ کٹ میں ریویو دیتا ہوں۔ ویورز، قصے کا آغاز ایک عظیم خاندان کی تقریب سے ہوتا ہے جو امیر اور بااثر خاندان کے حویلی میں منعقد ہو رہی ہے۔ کنزا ہاشمی ایک خوبصورت اور مضبوط ارادے والی نوجوان عورت کئی سال بعد اپنے کزن دانش تیمور سے دوبارہ ملتی ہے، جو ایک دلکش اور پراعتماد نوجوان ہے۔ جب ان کی نظریں ملتی ہے تو یہ واضح ہے کہ ان کے درمیان ایک ناقابل انکار کشش ہے، تاہم ان کے خاندانوں کی پرانی دشمنی اور تلخ تاریخ کے باعث ان کے درمیان کوئی بھی تعلق ممنوع ہے۔ تناؤ کے باوجود کنزا اور دانش تقریب کے دوران ایک دوسرے کی طرف چوری چوری دیکھ